में बहस हुई है। जाहिर है कि सब वकील बात नहीं कर सके इसके अंदर जितने पिटिशनर हैं, लेकिन कुछ खास लोगों ने बात की। कपिल सिब्बल जी ने बात की है और हमारे धवन साहब ने बात की है, फिर अभिषेक सिंघवी साहब ने बात की है, हुजैफा साहब ने बात की है, और इसके साथ साथ हम ये देखते हैं सरकारी वकील साहब लोगों ने बात की है। तो देखिए, बुनियादी बात जो आज ज़ेर बहस आई है कोर्ट के अंदर, एक बात ये आई है कि वक्फ बाय यूजर का जो कानून है वो उसको आप खत्म कर रहे हैं, और आप वक्फ की प्रॉपर्टी के बारे में ये फैसला बात कर रहे हैं कि अगर कोई चीज वक्फ की प्रॉपर्टीज है तो वो वक्फ की प्रॉपर्टीज अगर वक्फ बाय यूजर कैटेगरी में आती है तो उनको अब तक के जो आई है वो तो हम मान लेंगे, लेकिन वो अगर डिस्प्यूट है उसके ऊपर में कोई प्रॉपर्टी पे तो वो वक्फ बाय यूजर में काउंट नहीं होगी। तो अदालत ने ये जानने की कोशिश की डिस्प्यूट से क्या मुराद है, ये डिस्प्यूट पहले से मौजूद है वो, या आप दूसरा नया डिस्प्यूट खड़ा करेंगे वो। तो उस पर कोई स्पष्ट जवाब नहीं आया। दूसरी बात, सरकार ने यानी अदालत ने ये पूछा कि आप ये कह रहे हैं कि वक्फ बोर्ड के अंदर जो मेंबर्स हमने 2 नॉन मुस्लिम रखे हैं तो क्या 2 के अलावा और नहीं होंगे? तो उन्होंने कहा नहीं, 2 के अलावा नहीं होंगे, 2 ही होंगे। तो उन्होंने कहा ये कानून में तो ऐसा नहीं है, कानून ने तो पहले ये कहा था पिछले कानून के अंदर कि तमाम लोग मुसलमान होंगे 100%, लेकिन अब आपका जो कानून है वो ये कहता है 2 नॉन मुस्लिम होंगे, लेकिन बाकी लोगों की जो शर्त थी कि नॉन मुस्लिम होंगे, नॉन मुसलमान होंगे, वो शर्त आपने हटा दी है। तो आपकी बात में और कानून के अंदर 2 कन्फ्लिक्ट हो रहा है। तो उन्होंने कहा नहीं, जेपीसी के अंदर इस पर बहस हुई और सरकार ने जेपीसी के सामने अपना पक्ष रखा। उन्होंने कहा हमें उससे मतलब नहीं है, हमें ये मतलब है कि कानून में क्या लिखा हुआ है और कानून से क्या चीज बनती है। तो उन्होंने ये कहा कि हम इस पर अफिडेविट दे सकते हैं अगर आप चाहें। तो एक दूसरा मुद्दा था वो भी क्लियर नहीं हुआ। तीसरा मुद्दा ये था कि जो सरकार का क्लेम होगा वो सरकार का क्लेम वक्फ ट्रिब्यूनल नहीं तय करेगा, बल्कि वो पहले कलेक्टर की बात थी, अब डिजिग्नेटेड ऑफिसर की बात है। तो सवाल ये पैदा हुआ कि भाई डिजिग्नेटेड ऑफिसर अगर सरकार अपॉइंट करेगी और क्लेम करने वाली भी सरकार है तो वो किसके हक में पक्ष में फैसला करेगा? तो वो चीज भी क्लियर नहीं हुई अभी। चौथी बात उसमें ये आई कि साहब उन्होंने कहा हमने इसमें विमेन के लिए गुंजाइश रखी है और हमने बहुत सारी और लोगों के लिए गुंजाइश रखी है। तो ये सवाल पैदा हुआ कि भाई विमेन की गुंजाइश तो पहले भी थी, इसके अंदर कोई नई बात आप नहीं कह रहे हैं। तो बहरहाल अभी इसमें कई ऐसे फैक्टर चीजें हैं जो बाकी हैं। मिसाल के तौर पे लॉ ऑफ लिमिटेशन के एग्जम्पशन से इसको आपने खत्म कर दिया। यह कंपैरिजन भी आया कि जो हिंदू इंडोमेंट्स हैं और जो सिख इंडोमेंट हैं उसको ये सब प्रोटेक्शन हासिल है जो प्रोटेक्शन आपने वक्फ बोर्ड से छीन लिए, वक्फ कानून से छीन लिए। तो इस पर भी कोई स्पष्ट जवाब सरकार की तरफ से नहीं आया है। बहरहाल हमें उम्मीद है कि जिस तरह से बहस चल रही है, हमें उम्मीद है कि बहरहाल कल भी इस पे और विस्तार से चर्चा होगी। हम ये तवक्को रखते हैं कि या तो पूरा एक्ट स्टे हो जाएगा या इसके कई ड्रैकोनियन प्रोविजंस को स्टे कर दिया जाएगा। जो सजा थी वो कम कर दी गई है। वक्फ बोर्ड के जितने भी औकाफ के थे उसमें ये था कि डेमोक्रेटिक कल्चर से चुनकर आते थे, जैसे बार एसोसिएशन से होता था, एक इस्लामिक स्कॉलर होता था, एक मुतवल्लियों से चुनकर के आता था। तो वो जो चुनाव का जो, और फिर वो सब मिलकर के 6, 7, 8 जितने भी लोग होते थे मेयर, वो अपने में से चेयरमैन चुनते थे। अब नॉमिनेशन होगा, तो इसका मतलब ये कि हम डेमोक्रेटिक चीजों को खत्म कर रहे हैं, डेमोक्रेटिक कल्चर को खत्म कर रहे हैं। एक तो चीज ये है। दूसरे 5 इयर्स प्रैक्टिसिंग मुस्लिम की कौन गारंटी देगा कि ये सही मुस्लिम है या सही मुस्लिम प्रैक्टिसिंग नहीं है? इसकी कौन गारंटी देगा? कोई उसका क्या मेयार है? बल्कि हमें तो ये प्रैक्टिसिंग का मसला तो मुझे ऐसा लगता है कि जैसे अब कोई फतवा टाइप का कोई जारी किया गया, तो फतवे की जबान भी नहीं होती इस तरह की, जो वो है कि साहब प्रैक्टिसिंग मुस्लिम कर सकता। लिमिटेशन एक्ट खत्म हो गया तो उसमें तो जो काबिज है वो काबिज ही रहेंगे, उनको जो टाइम ही नहीं मिलेगा जाने का कोर्ट, वो एक टाइम के बाद में खुद ही काबिज हो जाएंगे। और तीसरे नंबर पे जो ये है कि जो पावर्स हैं अलग अलग डिवाइड किए गई हैं, तो एक ही जो डीएम होगा वो इंसाफ का भी काम करेगा और वो मुतवल्ली भी है एक तरीके से, तो वो मुतवल्ली भी है और अब उसको इंसाफ भी करना है, तो वो खुद अपने आप में दोनों चीजें कैसे ओहदे कर सकता है, ले सकता है। इसलिए पहले सब डिविजनल कमिश्नर जो है वो कमिश्नर जो है वो उसको करते थे और उसके बाद पूरा प्रोसीजर के बाद में वो होती थी। एक प्रोपेगेंडा और झूठ पर आधारित ये वक्त लाया गया है। जो संविधान में जो सहूलतें दी गई हैं, जो फैसिलिटेट किया गया है शहरियों को, उसको बिल्डोज किया गया है इस बिल को लाने के लिए। सर, क्या एक्स्ट्रा पावर गवर्नमेंट को मिल जाएगी? जो संपत्तियां हैं उनसे रिलेटेड वो क्या कर सकती है? देखिए, उन्होंने उसमें ये भी है कि अगर कहीं पर कोई सरकारी
کیا کہتے ہیں کوئی زمین ہے تو سرکاری زمین کسے کہتے ہیں، اس کی پریبھاشا الگ الگ ہے. بہت سی جگہ ایسی ہیں جو وقف کی تھی، سرکار ان کا مینٹیننس دیکھتی ہے. مثال کے طور پر ہم کہتے آئے جے پی سی میں، ہم نے کہا کہ ASI کے انڈر جتنی مساجد ہیں بے شک وہ آرکیولوجیکل آف انڈیا ان کا دیکھ ریکھ، لیکن ان کا کلچر ہے ایک کہ وہ کس مذہب کے لوگوں کی ہے، ان کے اس کلچر کو محفوظ رہنا چاہیے. اگر مسجد ہے تو نماز پڑھی جائے، مندر ہے تو وہاں پوجا کی اجازت ہونی چاہیے. لیکن یہ قانون پہلا ایسا قانون ہے کہ جس میں ایک تاناشاہی جھلکتی ہے، اور یہ جھلکتا ہے کہ اب جو مذہب کی جو پاورز ہوتی ہیں، جو مذہبی لوگوں کو کچھ صحیح اور بتانے کی، اور جو اس کی جو اصول اور ضوابط ہوتے ہیں مذہبی فقہی جنہیں کہتے ہیں، ان کے عربی زبان میں فقہ بولتے ہیں اس کو، تو ان کی جو ٹرمز ہوتی ہیں مذہبی ٹرمز، اس کا کام بھی اب سرکار کرے گی. اس قانون کے بعد میں ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ہماری دیش کے ماننیے جو وزیر اعظم ہیں وہ اب مفتی بھی ہیں، اور انہیں مفتی بھی کہنا چاہیے. اگر سرکار کرے گی بھی تو سر کیا آپتی ہے؟ آپتی کیوں نہیں ہوگی جب ان کے کسی کو ول پاور آپ ختم کر رہے ہو اور وقف علی الاولاد ختم کر رہے ہیں. اگر آپ کسی اور دھرم میں تو وقف کر سکتے ہیں، کسی کو آپ اپنی مرضی سے ہبہ کر سکتے ہیں، گفٹ کر سکتے ہیں، لیکن مسلم میں تو نہیں کر سکتے. اور آپ پریکٹسنگ مسلم کی سند کون دے گا؟ میں ایک امام مسجد کا ہوں، میں نے 20 ایئرس اگو کنٹینیو، تو میں بھی کسی کو سرٹیفکیٹ نہیں دے سکتا کہ میرا یہ مقتدی پریکٹسنگ ہے. تو پریکٹسنگ کوئی مسلم ہوگا نہیں، چونکہ اس معیار پہ کوئی اترے گا نہیں. کوئی معیار آپ نے ڈیفائن نہیں کیا، کون ڈیفائن کرے گا جب اوپر والے نے نہیں کیا؟ وہ تو ایشور دود جو ہوتے ہیں، پروفٹ ہوتے ہیں، وہ کرتے ہیں. چونکہ ان کا اوپر سے رشتہ ہوتا ہے، وہ کہتا ہے کہ ہاں یہ پرفیکٹ ہے، تب ہوتا ہے. تو وہ تو کچھ ہے نہیں. تو مسلم وقف پریکٹسنگ کوئی مسلمان ملے گا نہیں، اور ہندو بھائی کوئی وقف نہیں کر سکتے. تو اس کا مطلب یہ کہ اب وقف کا چیپٹر کلوزڈ ہے. ایسا ہے نا، جو وقف بل پیش کیا گیا اس میں GPC بنی، جو لوگ اس میں وپکش کے لوگ تھے ان کی رائے کو نظر انداز کیا گیا، بالکل نہیں سنا گیا، اور پورے منمانے طریقے سے بل کو پاس کیا گیا. اس گورنمنٹ کی منشا وقف املاک کو خرد برد کرنے کی ہے. بہت سے لوگ، ابھی جانچ ہوگی تو بہت بڑے بڑے لوگ وقف املاک پر قبضہ کیے بیٹھے ہوئے ہیں، اور اب جو دوسرے لوگوں کو فائدہ پہنچانا ہے چور دروازے سے، جو بڑے بڑے شہروں میں املاکیں ہیں چور دروازے سے ان پر داخل کر کے قبضہ کرانا ہے. انتھا یہ جو غریبوں کی اور بیواؤں کی اور مہیلاؤں کی مدد آج تک تو کسی نے کی نہیں ہے، جن کے پاس ہندوستان پورے خزانے رہے خالی وقف املاک سے. یہ خالی ایک جھوٹا پروپگنڈا ہے. اس کے پیچھے منشا گورنمنٹ کی ٹھیک نہیں ہے. وقف املاک کو وہ خرد برد کر کے اس پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں. تو سر آپ سیدھے سرکار کی منشا پر ہی سوال اٹھا رہے ہیں، کیا عام آدمی کو اس سے کوئی نقصان ہونے والا ہے جو سنشودھن ہوا ہے؟ بھی عام آدمی جب وقف املاک میں ہماری درگاہیں، خانقاہیں، مسجدیں، مدرسے اور عیدگاہیں اور امام باڑے، تو ظاہر بات ہے یہ سب ہماری مذہبی شناخت ہیں، دھروہر ہیں. ان کو کوئی نقصان ہوگا تو پوری قوم کو نقصان ہوگا. تو اب کیا امید ہے آپ کو؟ آپ کی بات سپریم کورٹ، ہم لوگوں کو یقین ہے، اور اسی یقین کے ساتھ جماعت رضائے مصطفیٰ آج سپریم کورٹ آئی ہے کہ ہماری بات کو سنا جائے گا، آئین اور قانون کی بالادستی قائم رہے گی، اور جو ماننی اچ نیالے سے ہم سب امید لے کر آئے ہیں، یقینی طور پر ہم سب کو یقین ہے کہ انصاف ملے گا اور ہم سب کے حق میں فیصلہ ہوگا. سر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جو وقف کی جو پراپرٹیز ہیں اس پر بڑے نیتا یا جو بھو مافیا ہیں وہ قبضہ کر بیٹھ جاتے ہیں، اس کو چھڑانے کے لیے سرکار کی کوشش بتائی جا رہی ہے. یہ بالکل شریانت پروپگنڈا ہے، ایسا کہیں کچھ نہیں ہے. اگر ہے بھی تو قانون آلریڈی پہلے سے ہی بنے ہوئے ہیں. اگر کوئی بھو مافیا، کوئی پاور والا کسی وقف املاک پر بیٹھا ہوا ہے تو قانون آلریڈی پہلے بنے ہوئے ہیں. کوئی بھی کسی کی زمین پر قبضہ کرتا ہے تو قانون اپنا کام کرنا چاہیے. تو کسی نے آج تک تو کہیں، اگر گورنمنٹ کی منشا صحیح ہوتی تو کسی ایک کے خلاف تو کاروائی ہوتی. آج تک کسی کے خلاف کوئی کاروائی نہیں. کیا وقف امندمنٹ بل لا کے ہی ان بھو مافیاؤں کے خلاف کاروائی کی جائے گا؟ ایسا بالکل ہرگز نہیں. ان کی منشا اسی لیے اگر آدمی نے کرنا ہوتا تو ان بھو مافیاؤں کے خلاف کاروائی کر چکے ہوتے ہیں. قانون اور سرکار کا ڈنڈا اتنا مضبوط ہے کہ بل لانے کی کوئی ضرورت نہیں تھی. بھو مافیا چاہے گورنمنٹ تو ایک دن میں اپنا جگہ چھوڑ کے بھاگ جائیں گے. دیکھیے ہم لوگ تو یہی لاسٹ ہوپ لے کے ادھر آئے ہیں. پورا بنگال نہیں، پورا ہندوستان آج سپریم کورٹ کی طرف نظر تھا کہ بی جے پی جیسے ان کا نمبر زیادہ ہونے کے فائدہ لے کے ایک سمودائے کا
जो पीढ़ी से पीढ़ी देते हुए जो एसेट था, जो प्रॉपर्टीज था, उनको हड़पने का जो कोशिश कर रहे थे, उनके खिलाफ हम लोग कोर्ट में आए थे। आज पूरा 2 घंटा के ज्यादा सुनाए हुए हैं। कुछ बात जो चीफ जस्टिस और अगर उनके साथ जो था उनका बेंच जो मुद्दा उठाया, हम लोग का दिल में हो पाया है और कल इसका फिर भी हियरिंग होगा। हम लोग का जो डिमांड था, उस डिमांड को लेके ज्यादा चर्चा हुआ। वॉक बाय यूजर उसको लेके जो 2 घंटा के ऊपर बातचीत चली है आज सुप्रीम कोर्ट के चीफ के बेंच में, तो ज्यादा वक्त वॉक बाय यूजर को लेके बात चली है। ये हम लोगों के लिए हम लोग को होप देख रहे हैं।